फेंक रही है, एक बच्चे की चप्पलें फेंक रही है गटर पे। देखिए देखिए मेले वालों, मेरी बच्चों की चप्पलें फेंक दी इसे गटर में। अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। क्या हाल है, कैसे हैं? आई होप सब खैरियत से होंगे। यहाँ मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, नज़ला ना हो रहा है और ना सर में दर्द बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से ना आवाज़ भी मेरी देखिए चेंज हो गई है। हमारे घर में सभी बारी बारी पड़े हुए थे, अब मेरी बारी आई है और मेरी तबीयत इतनी ख़राब है कि मुझसे बोला भी नहीं जा रहा। लेकिन मुझे ना वीडियो तो मैं बना लेती हूँ, लेकिन वॉइस ओवर मैं बाद में करती हूँ। अच्छा, यहाँ पे ना मैं चिकन रोस्ट कर रही थी क्योंकि बच्चे कहते मम्मा सालन नहीं बनाए, चिकन रोस्ट कर दें। तो यहाँ मैं चिकन रोस्ट की हमारी फरमाइश आती थी बच्चों की कि मम्मा ना डोनट्स बनाए। तो डोनट्स तो मैं वैसे ही बनाती रहती हूँ, चॉकलेटी वाले जो डोनट्स ना, लेकिन मैंने कहा आप आलू के डोनट्स बनाते। इसमें आलू और चिकन मैंने मिक्स की हुई थी और उसको ना डोनट्स की शेप में मैंने बना के उसको फ्राई किया और उसको ना मैंने वो ये ब्रेड क्रम्स होते हैं ना, वो उसको मैंने उसकी कोट लगाया है। अब इसको मैं फ्राई कर रही हूँ। अच्छा, मैं यहाँ सुना रही थी अपनी स्टोरी में मैं आपको बहुत कुछ सुनाया, बहुत कुछ रह भी गया सुनाने के लिए। अच्छा, जो हमारा ऊपर का जो घर है ना, ये जो हमारा बिका है ऊपर का घर ना, ये ना मेरे पहले जेठ जेठानी थे, रहते थे, उन्होंने सेल आउट कर दिया। ये जो घर बिका है ना, बहुत मुसीबत आई है हम पे, बहुत मुश्किलात आई है। ये घर बिका ना, बहुत मुश्किलात आई। ये घर बिकना नहीं था, हमारे लिए मुश्किल पैदा हो गई है। इसी वजह से ना ये ऊपर जा तोड़ फोड़ हुई है इतनी ज़्यादा। ये आधी छत तोड़ दी, यानी कि बरामदे की आधी छत तोड़ दी, अपना आरसीसी का उठा लिया और हमारे ना छत के ऊपर यानी कि इतनी नुकसान किया है हमारा, इतना नुकसान किया, इतना नुकसान किया। अब देखें ना, इतनी पुरानी छत होती है, उसको बीच में से तोड़ दिया जाए हैं, और उसको बस ये कि जैसे स्लैब वाली छत नहीं डालते गरीब लोग, जैसे हमने आगे कमरे में डाली हुई है, तो वो बस दीवार उठा के उठा दी दीवार, और वो इस तरह टिकी हुई है, एक दीवार पे टिकी हुई है। और अपनी ना आरसीसी की इसके ऊपर यानी कि हमारे ये छत के ऊपर अपनी आरसीसी की लेंटर की छत डाली है। अच्छा, मैं आपको बता दूँ, ये मैं व्लॉग्स बनाती हूँ ना, ये टिकटॉक बनाती हूँ, उसमें सारी मैं कुकिंग की वीडियोस डालती हूँ, या फिर ये कि अपनी जो डस्टिंग वगैरह जो करती हूँ, अपनी एक्टिविटी घर में जिस तरह मैं सफाई वगैरह करती हूँ, चूल्हे साफ़ करना, जो भी मैं वो दिखाती हूँ। तो इस खातून को यानी कि इस खातून को बहुत बड़ा एतराज़ है, यानी कि इसी को एतराज़ है, इसने मेरे ना सारे वीडियो लिंक और ना सारी वीडियो शेयर किए, मतलब ददियाली रिश्तेदार में, मेरे ससुराली ददियाली रिश्तेदार में, ननियाली रिश्तेदार में। इसने मेरे व्लॉग्स को बताया कि टिकटॉक बनाती है, ये बनाती है, ये अपने हाथ दिखाती है, अपने वॉइस सुनाती है। तो इसको ना सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है, जब मेरे अपने बिला रिलेशन में किसी को प्रॉब्लम नहीं है। मेरा शौहर ने मुझे ज़्यादा, ये होती कौन ही थर्ड पर्सन खातून जो मुझे इस तरह बोलेगी कि ये दिखाती है, वो दिखाती है, हैं? खुद कुछ भी करती फिरे, जॉब करती फिरे, और ना बहनोइयों के साथ ये ना बाइकों पे जाती। यहाँ पे इसका ये है कि कज़नों के साथ आराम से बाइकों पे बैठ जाओ, हालांकि ये कहती मैं शरई पर्दा करती हूँ, हैं? और मेरी बच्चों की कैरेक्टर पे उंगली उठाएगी, मेरे कैरेक्टर पे उंगली उठाएगी, कहेगी पता नहीं कहाँ का महल्ले में फिरती रहती, महल्ले वाले कहते हैं पागलों की तरह फिरती रहती। इतने ब्लेम लगाती है मेरे पे, इतने ब्लेम लगाती है ना, मैं बता नहीं सकती। और ये खुद खातून बहनोई के साथ बाइकों पे भी गई है, कज़नों के साथ भी देखा गया है, और इसके घर में और खालों के साथ भी बैठा गया है। यानी कि इनके यहाँ कोई नहीं है कि बहनों के साथ आराम से बाइकों पर बैठ जाओ, लेकिन सारे जो है दूसरों के ऐबों पे वो नज़र रखो, दूसरों के ऐबों को छालो और बढ़ा चढ़ा के मिर्च मसाला लगा के दूसरों को पेश करो। तो ये देखें, मैं आपको ये दिखा रही हूँ, ये छत बन गई है। छत बनने के बाद ये देखें, ये लेंटर की छत डली है, तो उस पर इतना सारा पानी ये आया है, मुसलसल पानी आया है बरामदे की छत पे, जहाँ मेरे सास ससुर की चारपाई थी ना, इनका कमरा था। तो मैं तो हमेशा से उनकी ज़िंदगी में सफाई रखती थी, उनका सहन साफ़ रखती थी, तो उनकी ज़िंदगी में ही था। तो मुझे यही सुनाती थी, है देखो इसको ज़मीन घेरने के लगी हुई है, इसकी नज़र है ज़मीन पे, इसका सामान बाहर रखा हुआ है, देखो मेरा सामान तो कोई भी नहीं, सारा सामान इसका देखो बाहर रखा हुआ है, इसने जगह घेरी। बरामदे में मेरा जो संदूक था ना शादी का, वो मेरे सास ससुर की ज़िंदगी में, मतलब शादी होकर मेरा जो जहेज़ आया था ना, तो संदूक बरामदे में ही रखा गया था। तो वहाँ तो मेरा सामान था ही, पहले से ही था, जब मैं यहाँ रुखसत होकर आई भी नहीं थी। तो इसने यही कहा कि देख ये ना, ये मुझे ये ताने देती, देखो ये इतने अपना सामान बाहर निकाला हुआ इस जगह घेरने के चक्कर में है।
تو اس نے کوئی سی ایسی موومنٹ نہیں چھوڑی، کوئی ایسا مطلب وہ نہیں چھوڑا اس نے کہ مجھے یہ باتیں سنائے، تانے دے۔ اس نے تھیلے بھر بھر کے مجھے تانے دیے، بہت زیادہ اس نے مجھے ستایا، بہت زیادہ۔ اس کی زبان بہت خراب ہے، بہت زیادہ اس کی زبان خراب ہے۔ میں تو اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرتی ہوں، یا اللہ پاک اس کے شر سے بچا لے، اس کے ہاتھ اور زبان کے شر سے بچا لے، اس کی سازشوں سے بچا لے یا اللہ پاک۔ میں اتنی دعا کرتی ہوں۔ اب دیکھیں نا، دونوں سائڈوں سے یہ دیواریں کھڑی ہو گئیں، دونوں سائڈوں سے دیوار کھڑی ہو گئی، اور اتنا نقصان ہمارا کیا۔ دیکھیں آواز آ رہی ہوگی، کٹر چلا ہے اور نہ ہتھوڑے برسے، اتنے 2-2.5 مہینے تک اس طرح شور ہوا ہے، کس طرح ہم نے گزارا ہے۔ میرے بچے تو برآمدے میں جاتے نہیں، کیونکہ اتنی دڑاڑے، اتنا وہ تو کہتے تھے چھت گر جائیں گی، اور وہ اس وجہ سے بچے خوف زیادہ، وہ تو بس آگے والے کمرے میں بیٹھے رہتے تھے کہ مما چھت گرے گی، کیونکہ نا جب وہ کٹر چلتا تھا، ہتھوڑے برستے تھے نا، تو فین تک ہلتا تھا اور دھڑ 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 کی آوازیں آتی تھی۔ کیونکہ ان کا تو RCC کا اڑ گیا، دوسروں کا نقصان ہو گیا، پرانی جو چھت ہے وہ اس کو تو دھمک پڑ گئی۔ جو اس کے جو سہولت کار ہیں، جو اس کے گھر والے ہیں، ان کا ہی مشورہ ہے کہ پورا توڑ دو، RCC کو اٹھا لو، اور دوسروں کی آدھی چھت کا کچھ بھی ہوتا رہے، لیکن نا اپنا بن جائے، بس اپنا مفاد پورا ہو جائے۔ دیکھیے آگے پیچھے سے جگہیں گھیری، مزید اور جگہ گھیر لی، پیچھے سے جگہ ہماری اتنی ساری دیواریں توڑ کے جگہیں گھیر لی، اور مزید زمینیں خریدی گئی ہیں، ہمارا نقصان کر دیا، ہمارا سب کچھ بگاڑ دیا ہے۔ اب دیکھو دونوں طرف سے دیوار کھڑی ہونے کے بعد یہ خاتون جو اوپر کا دیکھے کتنی توڑ پھوڑ کی ہے، پہلے یہ توڑ پھوڑ ہوئی، سارے یہ پتھر گرے، پھر اس کے اوپر پانی چھت ڈلی لینٹر کی، تو پھر یہ اس کا پانی آیا، سب کچھ ہم نے برداشت کیا۔ وہ اس لیے کیا کہ اوپر کا جو گھر بکا ہے نا، وہ بہت مصیبت لے کر آیا ہمارے لیے، اور بیچنے والے تو بیچ کے چلے گئے آرام سے، لیکن ہمارے لیے سب سے بڑی مصیبت ہے یہ۔ اب دیکھیں نا، جو دل چاہ رہا ہے ہم نے خریدا، آ کے دوسری سائڈ سے آتی ہے اور نہ میرے جالی کے دروازے پر ٹانگیں مارتی ہے، اور مجھے تانے دیتی ہے کہ یہ میں نے خریدا، میں نے پیسوں سے خریدا ہے۔ اتنے تانے اس عورت نے دیے ہیں نا، میں اللہ سے کہتی ہوں اللہ کسی کو اتنا بے بس نہیں کر، کوئی اتنا نہ کر بے بس، میرا کوئی بھی نہیں ہے اللہ تیرے سوا، میرا کوئی بھی نہیں ہے۔ میں اتنی ایموشنل ہوتی ہوں، اللہ سے ہاتھ اٹھا اٹھا کے میں نے اللہ سے مانگا، اور نہ میری جو ڈوریاں بنی ہوئی تھی نا جالی کے دروازے پہ، اس نے آنکھیں توڑی ہیں، اس نے آنکھیں توڑ دی ڈوری، میں آپ کو دکھاتی ہوں، ابھی دکھاتی ہوں، اس نے توڑی۔ دونوں سائڈوں سے دیوار کھڑی ہونے کے بعد یہ میرے کو تنگ کرتی، اوپر آتی، بہانے سے آتی، یہ میرا گھر ہے، میری سیڑھیاں ہیں، ادھر مت ہی دروازہ بند کر۔ اس نے پورا زور لگایا یہ دروازہ بند ہو جائے، یہ اوپر ہی نہ آئے۔ تو ہم اپنے دروازے، اس نے 3 آگے نکالے میں، 3 دروازے پیچھے نکالے میں، اور میرا ایک دروازہ جالی کا ہے، دروازہ اوپر جو ہے جا رہا ہے سیڑھیوں کے اوپر، وہ آ کے نا اس کو ٹانگیں مار کے کہتی یہ بند کر، یہاں کیوں کھولا ہوا، خود نے نکالے میں، اور میرا ایک دروازہ اس سے برداشت نہیں ہو رہا، اور نہ اس کو ٹانگیں مار کے کہتی ہے کہ یہ بند کر۔ یہ میرے بچوں کی چپلیں پھینک رہی ہے گٹر میں، بھائی دیکھو، یہ میرے بچوں کی چپلیں گٹر میں پھینک رہی ہے، ایک بچوں کی چپلیں پھینک رہی ہے گٹر میں، دیکھیں محلے والوں، میری بچوں کی چپلیں پھینک دی اسے گٹر میں۔ پارٹیشن ہونے کے بعد اس نے یہ حرکتیں کی ہیں، گھوم کے آتی ہے، ہمیں تنگ کرتی ہے، کیونکہ اوپر والا گھر اس نے خرید لیا نا، اور یہ ہمارے لیے سب سے بڑی مصیبت ہے۔ دیکھیں میرے بچے کی چپل اورنج والی گٹر میں پڑی ہوئی ہے، اس نے گٹر کے پانی میں پھینکی ہے، کہہ رہی یہاں پہ کیوں رکھی، یہ میری جگہ، میں نے خریدی ہے، یعنی کہ میں نے اس لیے وہاں پہ رکھی تھی کیونکہ میرا آگے کا نا جہاں دروازہ ہے میرا یلو، وہ بن رہا تھا، تو وہ وہاں پہ نا فرش بنا تھا اس کا، تو میں نے یہاں چپلیں اس لیے رکھ دی تھی، اٹھا کے اس نے نا گٹر میں پھینک دی۔ دیکھیں اتنا سارا نقصان کیا ہے ان لوگوں نے، ہمارا کوئی نقصان نہیں بھرا ہے، اتنا سارے پانی، دیکھیں لینٹر کی چھت ڈلی، سارا پانی پانی ہو گیا ہے، کمرے میں، برآمدے میں، چھوٹے کمرے میں، سب جگہ پانی پانی آ گیا ہے، اتنا نقصان ہمارا کیا ہے اس خاتون نے۔ بس یہ جو اوپر کا گھر بکا ہے نا، میں تو بار بار یہ کہتی ہوں میرے لیے سب سے بڑی مصیبت آئی ہے، سب سے بڑی مصیبت آئی ہے جو اوپر کا گھر بکا ہمارے اوپر، سب سے بڑی مصیبت آئی ہے جو اوپر کا، یہ ہمارے لیے مصیبت ہے، یہ سب جو اوپر کا گھر بکا ہے۔ اب دیکھیں نا، نقصان تو کر دیا ہمارا، دیکھیں پانی جگہ جگہ ٹپک رہا ہے، نقصان ہو رہا ہے، مشورے لوگ فری میں دے کے جاتے ہیں، فری میں مشورے دے کے جاتے ہیں، یہ پہلے نظر نہیں آتے تھے یہ، لیکن اب یہ نظر آتے اس کے اپنے والے ہیں، فری میں مشورے دیتے، یہ توڑ لو وہ توڑ لو، اب پیچھے کی جگہ پہ دیواریں توڑ کے نا جگہیں نکال لیں ہیں، اتنی ساری ہماری جگہ جو ہمارے کمرے کی حدود میں پیچھے جا رہی تھی وہ سب جگہ گھیر لی اس عورت نے ہیں۔
मेरा शौहर तो माली तौर पे भी कमज़ोर है, जिस्मानी तौर पे भी कमज़ोर है, लेकिन अल्लाह तेरी ताकत तो बहुत बड़ी है, तेरी ताकत तो बहुत मज़बूत है अल्लाह, तू बहुत बड़ा है, ज़ात है अल्लाह तेरी। बस ये अल्लाह पाक इसने जैसे जैसे मेरे साथ किया है ना, वैसी वैसी मामला इस खातून के साथ करना हमें इतना सता रही है। ऊपर जो घर बिका है वहाँ से घूम घूम के आती है, तंग करती है, वो बाहर निकल के जुमले कसती, जहाँ जहाँ भी इसको जाना हो, जिस हद तक भी ये गई है वहाँ गई है ये, और अभी भी चैन नहीं है, अभी भी इसमें साजिशों में लगी है। या अल्लाह मेरी इस औरत की शर से बचा ले, या अल्लाह मेरे शौहर बच्चों को इसकी शर से बचा ले, इसकी साजिशों से बचा ले। इसकी ज़बान इतनी गंदी थी, ख़राब है। मैं बार बार ये लफ्ज़ करती हूँ, ये ज़हनी पॉइज़न दे के इसने मुझे मारा है। इसने 15 साल से मैं इसको बर्दाश्त कर रही हूँ, क्योंकि कहते हैं ना, रह के और खा के पता चलता है। तो मैंने इसके साथ रह के अंदाज़ा लगा लिया कि ये इतनी ख़तरनाक औरत है, इसकी ज़बान बहुत ख़तरनाक, अभी भी कैंची की तरह चलती रहती है। दोनों तरफ से दीवारें खड़ी हो गई, बकवास करती रहती है, जो मुँह में आता है बकवास करती रहती है। तो या अल्लाह मेरी इसकी ज़बान की शर से बचा ले, इसके पूरे वजूद से बचा ले, इसके हाथ और टांग दोनों से बचा ले या अल्लाह, इसकी साजिशों से बचा ले। मैं बहुत परेशान हो गई, हमारा इतना नुकसान किया है। देखें, अब ये सारी सीलन आई हुई है, बरामदे में भी इतनी सारी सीलन रखी हुई है, वो पता नहीं कितने दिन में जाके सूखेगी। और ये देखें, सब कुछ तबाह बर्बाद हुआ है। हमें अकेले बर्दाश्त करना है, अकेले सहना है। पैसों के ज़ोर पे सब कुछ कर रही है, जो उसके दिल चाह रहा है वो कर रही है, हम बर्दाश्त कर रहे हैं कुछ पैसों के ज़ोर पे। पैसा मिल गया है, हाँ, और जो दिल में आ रहा है कर रहे हैं, जो दिल में आ रहा है उसको नुकसान पहुंचा रहे हैं, चीज़ों को नुकसान पहुंचा रहे हैं। शुरू से मेरे से बैर ही है, तो ये कोई साजिश ऐसे नहीं छोड़ती जो मुझे नुकसान पहुँचे। हर साजिशों में लगी रहती है, हर साजिशों में लगी रहती है। ट्यूशन्स के बच्चों को में बुराइयाँ करेगी, वो जो बच्चे पढ़ने आते हैं, वो इल्म हासिल करने आते हैं, उनसे घर की बुराइयाँ करेगी। देखेंगे मैं दिखाने का मतलब ये है कि अपने को भी तो पता चले ना, क्योंकि ना इसी ने मेरे व्लॉग सब में शेयर किए हैं, सबको बताए हैं कि ये बनाती। इसने ना मेरे हस्बैंड की आखिरी वक्त की वीडियो बनाई, जनाजे की वीडियो बनाई। इसका जो मुँह मारा, इसने गलत ब्लेम लगाए मेरे पे। मैं बर्दाश्त करती रही, सहती रही, इसके इल्ज़ामों को सहती रही। बस मैंने हर चीज़ अल्लाह पे छोड़ी है, क्योंकि ना मैंने अपने तक तो ना, जब तक तो मैं इसको बर्दाश्त किया, लेकिन जब से मेरे शौहर को इल्ज़ामात लगाए ना, वो मैं बर्दाश्त नहीं करती। इसने मेरे बच्चों के कैरेक्टर पे उंगली उठाई है, मेरे बच्चों को कह रही है कि ना इतनी बड़ी बड़ी हो गई हैं, पर्दा नहीं करती हैं, वहाँ जाती हैं। अब मैं देखती हूँ इनकी शादियाँ कैसे होती हैं, और मुझे कहती है कि बाहर निकलती है, महल्ले वाले कहते हैं पागल वो फिरती रहती। इतना बड़ा बैलम, कहाँ कहाँ फिरती है, इसका क्या क्या मतलब है? कितनी बड़ी गाली एक औरत के लिए, कहाँ कहाँ फिरती है ये औरत मुझे कहती है। बस मैं यही कहती हूँ, या अल्लाह पाक आज ही मेरे लिए इस तरह के ताने, ऐसे ऐसे अल्फाज, ऐसे ऐसे मेरे पे इल्ज़ामात लगा रही है। अल्लाह पाक वैसी वैसी मामला रखना। इसने मेरा बहुत दिल दुखाया, इसने मेरा बहुत दिल दुखाया। इसकी ज़बान बहुत ख़राब है। मैं बार बार यही कहती हूँ, या अल्लाह इसकी ज़बान की शर से बचा ले, इसके हाथों की शर से बचा ले। अच्छा ये देखें, ये पीछे से जगह गई है हमारी। मैं बार बार ये आपको वाज़ा कर रही हूँ, ये देखें, इसको आगे से भी जगह चाहिए थी, पीछे से भी चाहिए थी, जो इसने ले ली, लेकिन ठंड इसको अभी भी नहीं पड़ी, अभी भी हमारा सुकून बर्बाद करती है। दूसरी साइड से आके तंग करती है, और ना मेरे शौहर को बोलती है, मेरे शौहर ने इसके शौहर को पाला, ये तो कुछ भी नहीं करता था, ये तो बिस्तर तोड़ता था, और मेरा शौहर ने इसको पाला पोसा है, इसकी नौकरी लगवाई, सारा कुछ। यानी कि हम इसके एहसान तले दबे में हैं, और ये कुछ भी नहीं करता था, निकम्मा नखट्टू था। इसको इम्तहान भी पास नहीं करा था इसने, सब कुछ मेरे शौहर ने किया है, इसका पढ़ाया लिखाया। यानी कि मेरे शौहर से बड़े थे इसके शौहर 3 साल, यानी कि 3 साल का बच्चा बताए, 1 साल के बच्चा पैदा हुए कैसे 3 साल का बच्चा पाल सकता है। ये खुद तो सन 2006 में ये खातून शादियों के यहाँ आई थी, लेकिन इसको 1992 की सारी बातें पता है, क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था। ये तो भाई गोल्डन टाइम होता है बहन भाई के साथ वक्त गुजारना, माँ बाप के साथ वक्त गुजारना, लेकिन इसको सारी बातें पता है। ये सारे जुमले कसती है, ताने देती है, पता नहीं इसको कहाँ से पता चल गया और किसने इसको बताया है। इतनी पुरानी बातें, क्योंकि मेरे तो शौहर 1975 की पैदाइश है, और मेरे जो जेठ हैं वो इनसे 3 साल ही तो बड़े थे। अब मुझे बताइए 3 साल का बच्चा कैसे संभाल सकता है? क्या माँ बाप उनके बचपन में मर गए थे? अल्हम्दुलिल्लाह मेरे जो सास ससुर तो हयात थे, और मेरे जो ससुर की डेथ हुई है सन 2019 में हुई है, और मेरी सास की डेथ सन 2015 में हुई है। देखिए इस खातून की जो ज़बान मैं आपको बता रही हूँ ना, बहुत ख़राब ज़बान है। मैं बार बार ये लफ्ज़ इसलिए कह रही हूँ कि इसकी खातून की ज़बान बहुत ख़राब है, जो मुँह में आता है बकवास करती है, जो मुँह में आता है बकवास करती है, और हम कब तक बर्दाश्त करेंगे। इसलिए मैं अल्लाह से यही दुआ करती हूँ, अल्लाह पाक इस औरत के शर से, इसकी साजिशों से बचा ले, महफूज रखे अल्लाह।
اور نا جو ہمارے سسر تھے نا ماشاءاللہ اللہ پاک نے ان کو بہت ہمت دی ہوئی تھی، انہوں نے مطلب 92 میں وہ ریٹائر ہوئے تھے، لیکن نا ماشاءاللہ وہ نا دوسرے مدرسے میں پڑھاتے تھے، اور نا سن 2013 یعنی کہ میری شادی کی سن 2010 میں میری شادی ہوئی ہے، سن 2010 میں 11 12 13 میں انہوں نے جانا چھوڑا، کیونکہ وہ نا جس مدرسے میں جاتے تھے وہاں وہ گر گئے تھے تو چوٹیں وغیرہ آئی تھی، تو میری ساس نے کہا تھا کہ اب تم مت جانا، اپنا اب آرام کرو۔ تو ماشاءاللہ میرے سسر نے آخری مطلب جاب کی ہے ماشاءاللہ بہت، اور ان کی عمر اس ٹائم کیا تھی، اس ٹائم ان کی عمر 79 یا 70 ایسی کچھ تھی ان کی عمر، لیکن وہ جاب کرتے تھے۔ اور یہ اس خاتون کا کہنا ہے بس میرے ہی شوہر جاب کرتا تھا اور سب کھاتے تھے پیتے تھے، مہمان آتے تھے کھاتے تھے، جٹھانیوں کے بچے آتے تھے کھاتے تھے پیتے تھے، میں پکا کے دیتی تھی، ہر وقت تانے، یعنی کہ تھیلے بھر کے اس نے مجھے تانے دیے، کوئی موقع ضائع نہیں کرتی تھی، بس ہر چیز سازشوں میں لگی رہتی تھی، بس اس نے اس طرح میری زندگی کو اجیرن کیا، اس نے مجھے سیلو پوائزن دیے، یہ میری قاتلہ ہے، سیلو پوائزن دے کے اس نے میری زندگی اس نے اجیرن کی، اور پتہ نہیں کب تک یہ اجیرن کرتی رہے گی، جب کیونکہ اوپر والا گھر نے خرید لیا ہے، آتی ہے گھومتی اور ہمارے لیے مصیبت پیدا کرتی ہے، باہر مردوں کو پاس جا کے بولے گی، جب مرد وغیرہ نہیں ملیں گے تو پھر بچوں کو پکڑ لے گی، یعنی کہ مادی چیزوں سے اس کو پیار ہے نا، تو اس کو نا سب کچھ اس نے حاصل کر لیا، لیکن اس کی زندگی میں سکون نہیں آیا۔ کیوں نہیں آیا؟ کیونکہ اس نے سب کا سکون برباد کیا ہوا نا، تو اس کو اس کی زندگی میں سکون کہاں سے آئے گا؟ اور باہر نکل کے بچوں سے بولتی ہے کہ نا یہ دونوں بھی میرے شوہر کے وہ ہیں، انہوں نے میرے شوہر کے ساتھ ایسا کیا ویسا کیا، اور مجھے کہتی ہے نا یہ بہت بڑی جادوگرنی ہے، یعنی کہ میں نے آپ کو بتایا نا اس کی زبان بہت خراب ہے، جو اس کے منہ میں آتا ہے نا بولتی رہتی ہے، تو میں نے اپنے اللہ سے یہی کہا یا اللہ پاک اس کی زبان کے شر سے بچا لے، اس کے شر سے بچا لے، یا اللہ بس یہ جو اوپر والا جو گھر بکا ہے نا، یہاں یہ ہمارے لیے بہت بڑی مصیبت ہے، اور یہ یہیں سے آتی ہے، یہیں سے گن ڈالتی ہے، اور نا اب تو پتہ نہیں اوپر کا بک بھی گیا ہے یا نہیں بکا نہیں پتہ، لیکن بک جائے گا، جب چھت جل گئی ہے لینٹر کی تو بک ہی جائے گا، اب یہی کام تو رہ گیا، زمین خریدنا اس کو بیچنا یہ کرنا، یہ تو ان کا فیوریٹ ہے، تو وہ اس کام میں یہ جیت گئے، بس اے اللہ پاک ہم کمزور لوگ ہیں جسمانی اور مالی، ہماری مدد کر یا اللہ ہماری مدد کر، پلیز میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور لائک اور سبسکرائب کریں، میں چاہتی ہوں میری ویڈیو ہر جگہ یہ جائے، پھر ملوں گی نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے فی امان اللہ۔